मोमिना और अली पर बहुत तरस आया। बेचारे सारी ज़िंदगी जिन्होंने अपनी ईदें, रमज़ान, इफ्तारियाँ घर वालों के साथ मनाई हों, आज वो बिल्कुल अकेले हो गए हैं। क्या फ़ायदा आपका जर्मनी से आने का जब आपको किसी से मिलने की भी तौफीक नहीं हुई हो, बड़े भाई को आपने सलाम तक न लिया हो, एक दूसरे से आप लोग रमज़ान तक न मिले हों। क्या रमज़ान का महीना परांठे और ये जो चिकन कढ़ाइयाँ हैं ये बनाने के लिए आता है? बड़ा अफ़सोस हुआ मुझे, बड़ा ही अफ़सोस हुआ। और वो ही मोमिना जो बिलाल साहब को जब कोई घर में इफ्तार और सहरी नहीं देता था ना, तो यही मोमिना उसके लिए बनाया करती थी। मोमिना को गालियाँ किसने दी? कौन है वो जो अब आयशा का पीछा छोड़ा है तो मोमिना के पीछे लग गया है? मुझे बड़ा अफसोस हुआ कल रात मोमिना पर, और इन पूरे ख़ानदान में मुझे सबसे बेहतर वीडियो मोमिना ही की लगी। हेलो जी, अस्सलामु अलैकुम। आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले तमाम लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। अल्लाह पाक आप सबके रमज़ान बहुत अच्छे गुजारे। रमज़ान का महीना क्यों आता है आपको पता है? रमज़ान का मतलब क्या होता है? रमज़ान का मतलब जो है ना वो भूख प्यास का एहसास करना होता है, ठीक है। लेकिन अफसोस कि इन यूट्यूबरों ने ना इस माह को सिवाय शो ऑफ, सिवाय ड्रामेबाजियों के कुछ हमें नहीं छोड़ा है, ठीक है। अब यहाँ पर हर बंदा यूट्यूबरों में ग्रोसरियाँ दिखा रहा है, मतलब इस कदर आप लोग गिर गए हैं कि अपने घर के राशन पानी दिखा रहे हैं कि 1 किलो दाल आई, आधा किलो चावल आया। और ये सारी बातें तो आप छोड़ दें, चलें फैमिली है, व्लॉग्स बनाते हैं। फैमिली का मतलब क्या होता है? प्यार मोहब्बत होता है ना। यहाँ पर आप देखें कि बड़ा भाई छोटे भाई से नहीं मिल रहा, छोटे भाई को तौफीक ही नहीं है कि अपने बड़े भाई के घर जाकर रमज़ान मिल ले। रमज़ान आ गया है यार, चलो मिल कर आ जाते हैं, झुक जाते हैं, क्योंकि जो झुकता है ना अल्लाह उसको पसंद करता है। लेकिन यहाँ पर आप देखें कि बड़ा भाई ना छोटे से मिल रहा है, ना छोटा बड़े से मिल रहा है। बड़ा अफसोस, बड़े अफसोस की बात है। और मोमिना जो बेचारी, उसकी हालत आपको पता है कि इस महीनों में है, वो प्रेग्नेंट है, और फिर भी जो है वो अपनी वीडियोस बनाती है, पैसों के लिए बनाती है। लेकिन उसकी वीडियो के नीचे लिटरली वो आईडीज़ जो आज से 1-1.5 साल पहले आयशा को गालियाँ देती थी ना, आयशा को बुरा भला बोलती थी और आयशा के पीछे पड़ी हुई थी, आज वही सारी आईडीज़ जो मुझे अच्छे तरीके से याद है कि निम्रा आराई साहिबा, आप जो भी है ना, आप शर्म से डूब मरे, ठीक है। आप शर्म से डूब मरे। आप रमज़ान में एक हामला औरत को गालियां दे रही हैं, ठीक है। आपको शर्म आनी चाहिए, शर्म आनी चाहिए। आप जो भी हैं, आप अंदर की फैमिली के हैं, आप कौन है मुझे नहीं पता आप कौन है। इस मोमिना ने इस बंदी को, इस अगर मैं होती ना तो सबसे पहले इसको ब्लॉक मारती, लेकिन मोमिना ने इस बंदी को इतने प्यार से जवाब दिया कि एक तो मेरी हालत ऐसी नहीं है, ठीक है। दूसरा, वो बंदी जिसको आज इतनी बातें सुनना पड़ रही है ना कि वो कुछ नहीं करती थी अपने ससुराल, तो ये समीना क्या रोज़ करेगी आपको लगता है? अगर अपनी वीडियो बनाने के लिए उसने 4 पराठे खड़े होकर किचन में बना लिए तो किसी के ऊपर एहसान नहीं किया, उसने अपनी वीडियो के लिए बनाए। और मोमिना वो बंदी थी जब पूरा घर बिलाल से नाराज़ था ना, जब उसको मुंह नहीं दे रहा था, वो बंदी उस बंदे के लिए इफ्तार और सहरियाँ बनाती थी। मुझे आज भी याद है, मैं खुद देखती थी जाकर, और कमेंट्स भी आए हुए थे, कमेंट्स भी आए हुए थे कि अल्लाह ताला का खौफ करें, ठीक है, अल्लाह का खौफ करें। ससुराली प्रेशर में आकर वो, अगर उसने फिर भी जो है वो बिलाल का ख्याल रखा बड़ी बहनों की तरह, वो बंदा आज उसकी सारी अच्छाइयाँ भूल गया है। अगर अली उसकी अच्छाइयाँ भूल गया है तो उसको कौन सा अच्छाइयाँ याद है? और यहाँ पर आपको ये नहीं पूछा जाएगा कि वो मिलने आया, वो मिलने, आप खुद क्यों नहीं गए मिलने? मतलब आज अगर बिलाल समीना 4 माह के लिए आ गए हैं, कल को तो उन्हें पलट के वापस चले जाना है, फिर तुम लोगों ने जाकर अली और मोमिना को याद करना है। ठीक है, वो काम नहीं करती, वो कुछ भी नहीं करती, लेकिन एटलीस्ट बुढ़ापे में एक बंदा बराबर में बैठा हो ना तो उसका भी सहारा होता है। तो बड़ा अफसोस हुआ मुझे कि बच्चों से मिलने कोई नहीं गया, भाई से मिलने कोई नहीं गया, और ये बहनें आज बिलाल भैया की जो है वो वीडियो को सर पे चढ़ाने के लिए सारी घुसी हुई हैं, उसमें सारी बूटा लेके अपनी बैठी हुई हैं वहाँ पर। शर्म करें आप लोग यार, शर्म करें। एक बंदी 10-9 साल से आपके साथ रह रही थी, आपने उसको लत्ती मार के बाहर निकाला, अब आप लोग उससे मिलने तक नहीं जाते हो। और यहाँ पर बर्थडे अकेले मन रही हैं, सब कुछ अकेले हो रहा है, बाहर अकेले खाने जो जा रहे हैं। मतलब इस बंदे का आने का फ़ायदा क्या हुआ? हमने तो सोचा था ना कि सारी फैमिली का रियूनियन होगा, सब मिल के बैठेंगे, कहीं घूमने जाएंगे, कहीं टूर पे। ना ये बंदा कहीं टूर पे घूमने गया, सिवाय ये गुजरावाला के हमें कहीं ये लेकर नहीं गया। इसकी वीडियो में हमें कुछ देखने को नहीं मिला, ठीक है। आमना ने इसको प्यार से बुलाया, इसने भी बुलाया, चलो, लेकिन हमें जिस तरीके से उमैर ने बोला था ना कि बड़े हमारे प्लान्स हैं, हमने सोचा हुआ है हम यहाँ जाएंगे, वहाँ जाएंगे, ये करेंगे, वो घंटा कुछ नहीं किया।
کیونکہ وہ جانے کو تیار ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے, اس نے اپنے چینل کو گرو ہی نیگیٹیوٹی سے کیا ہوا ہے, لوگوں کو برا بنا بنا کر, بہنوں کو, ماؤں کو, اماں کو. اپنے بیٹے کے فیس ریویل پر تو اسٹرائکیں مارتا ہے, لیکن بہن کے ساتھ غلط رشتہ جوڑا گیا, نعوذ باللہ. میں تو سوچتے ہوئے بھی میرا عجیب و غریب ہوتا ہے کہ عائشہ اس کی ماں کی طرح ہے, اس نے اس کو اپنی ماں کی طرح پالا ہوا ہے. ٹھیک ہے, وہ بچوں کی طرح ہے اس کے, سوائے ڈرامے بازیوں کے کچھ نہیں ملتا. اور یہ گھر کی چیزیں خریدنے جا رہا تھا, یہ خریدوں گا, وہ خریدوں گا. اس گھر میں عائشہ کے علاوہ اور کوئی کیا خریدتا ہے بتائیں نا؟ ٹیبل سے لے کر, صوفے سے لے کر, ٹھیک ہے اس کا مذاق اڑاتے ہیں لوگ ٹیبل کو لے کر, صوفے, لیکن وہ بندی خرچ کرتی ہے گھر پر, ہر چیز وہ اپنا پیسہ لگاتی ہے, ڈنر سیٹ ہو, ہر چیز ہو. یہ بلال صاحب کیا لیتے ہیں؟ گھنٹہ بھی کچھ نہیں لیتے, وہ تو وہاں سے کچھ نہیں لے کر آئے تھے. تو سوائے ڈرامے بازیوں کے آپ کے ولاگز میں ہمیں تو کچھ نہیں دیکھنے کو ملتا. اور کیا مومنہ کی آپ کو کوئی اچھا یاد نہیں ہے کہ آج کامنٹ باکس میں جا کر تم لوگ اس کو گالیاں دے رہے ہوتے ہو, اتنی ابیوزو لینگویج استعمال کرتے ہو چھوٹے چھوٹے بچوں کے لیے, جو بچہ اس دنیا میں آیا نہیں اس کے لیے آپ اس کے کنٹینٹ سے اختلاف کر سکتے ہو. مجھے بھی ہے کہ یہ پیٹ کھول کھول کر بچے دکھانا اچھی بات نہیں ہوتی, لیکن ان کی فیملی ممبرز میں ہر بندہ ہی دکھا چکا ہے. وہ سمینہ بی بی نے لیبر روم میں دکھایا ہے اپنا بستر لیٹ لیٹ کر, آمنہ نے دکھایا ہے, کون ہے جس نے نہیں دکھایا؟ لیکن مومنہ کو اتنا کرٹیسائز کیوں کیا جاتا ہے؟ کیونکہ ان دنوں بلال بھیا کا ان سے جھگڑا چل رہا ہے, اور بلال بھیا کا جن سے جھگڑا چلتا ہے ان کو پتہ نہیں کیوں اتنے ہیٹ کامنٹس آتے ہیں, مجھے نہیں سمجھ آتا. تو یہ تو سوچنے والی بات ہے نا کہ عائشہ 1.5-2 سال تک گالیاں کھاتی رہی, وہ تو اس کا ظرف تھا کہ وہ اتنی اچھی تھی کہ وہ آج اس کے ساتھ مل کے بیٹھی ہوئی ہے وہ مل کر. لیکن مومنہ اور علی کو تم لوگوں نے ایسے کاٹ کر پھینک دیا ہے کہ سمجھ میں نہیں آتا. بہت افسوس ہوا, اور مجھے گارنٹی کے ساتھ میں کہہ سکتی ہوں ان کو بولنے کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے. پورا رمضان گزر جانا ہے, پوری عیدیں گزر جانی ہیں, ان لوگوں نے عیدیں اور رمضان بھی ایسے اکیلے اکیلے منانا ہے. بھائی آپ لوگوں کی جرمنی سے یہاں آنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں تھی اگر آپ لوگوں نے یہی تماشے یہاں پہ آ کے بھی کرنے تھے. دل بڑا کریں, جھکنا سیکھیں, ملنا سیکھیں, باتوں کو بلانا سیکھیں. کل کو آپ نے واپس چلے جانا ہے, 1.5-2 ماہ یہاں 2-4-6 مہینے جتنے بھی آپ یہاں پہ پڑے ہوئے ہیں, اس کے بعد تو آپ نے اپنے ہی وہیں جانا ہے. پھر وہاں سے بیٹھ کر آپ نے ڈرامے بازیاں کرنی ہیں, یوں کریں گے, وہ کریں گے, ایسے کریں گے, بچوں کے لیے شاپنگ, کوئی فائدہ نہیں ہے. جب یہاں پر آپ رہتے ہوئے اچھا سلوک نہ کر سکیں, ان کو چھوڑ دیں, وہ لاکھ برے ہوں, آپ کون سے اچھے ہیں. ہر کسی نے اپنے عمل کا جواب دینا ہوتا ہے. اور رمضان کا مہینہ یہ دہی پکوڑیاں, یہ سموسیاں, یہ رولیاں, یہ کڑھائیاں کھانے کے لیے نہیں آتا. اپنے دلوں کو صاف کریں, کیونکہ اللہ تعالیٰ بھی اس گھر میں نہیں آتا, اس دل میں نہیں آتا جہاں پہ بغض ہو, حسد ہو, کینہ ہو, نفرتیں ہوں. اور کیا معاشرے میں, سوسائٹی میں سیٹ کر رہے ہیں ایگزامپلس کو سوائے نفرتوں کے. پہلی عید ہے نا اس کی, پہلی رمضان ہے, وہ اپنے والدین کے بغیر ہے. اور کتنا مجھے فیل ہوا, بچوں کو کتنا فیل ہوتا ہوگا, بچوں کی ساری زندگی اپنی دادوں کے ساتھ گزری ہے یار, سیریسلی بہت مجھے برا لگا. اور کل کی مومنہ کی ویڈیو میں ایسا کچھ بھی نہیں تھا کہ جس کو کرٹیسائز کیا جائے یا جس کو جو ہے وہ برا بھلا کہا جائے. ہاں بلال صاحب کی ویڈیو میں بہت کچھ تھا, لیکن میں اس پر اب مزید زیادہ بات کرنا نہیں چاہتی, کیونکہ میں نے ہمیشہ ان کو ایک ہی چیز بولی ہے کہ بھائی مل جل کر رہیں. آپ لوگوں کی فیملی میں اتنی نفرتیں دیکھنے کو ملتی ہیں, اتنا حسد دیکھنے کو ملتا ہے کہ انسان پاگل ہو جاتا ہے کہ واقعی میں جو ایک ہوتا ہے نا یار کہ فیملی بیک گراؤنڈ ہے, فیملی ولاگرز ہیں, چلے محبت پیار دکھا رہے ہیں, سوائے نفرتوں کے آپ کی ویڈیوز میں ہمیں تو کچھ بہرحال دیکھنے کو نہیں ملا آج تک. تو خدا کا خوف کریں, رمضان کا مہینہ آ گیا لیکن دل صاف نہ ہوئے آپ لوگوں کے, چاہے وہ بلال ہو یا چاہے وہ علی ہو. اور یہ بیویوں سے کوئی جواب سوال نہیں ہوگا, آپ دونوں سگے بھائی ہیں, آپ نے ملنا تھا, آپ نے مل کر بیٹھنا تھا. پہلی سحری تو اکٹھا ہونی تھی, پہلی سحری تو ساتھ ہونی چاہیے تھی. تو پھر وہیں پہ پڑے رہتے, جب اکیلے ہی رہنا تھا, اکیلے ہی پڑے رہنا تھا. تو جرمنی میں کیا بولے تھے تم لوگ, بہت اچھے تھے وہاں پر. بھائی کوئی فائدہ نہیں ہے ان کو بولنے کا, کوئی ہی فائدہ نہیں ہے, کیونکہ نفرت حسد کی آگ میں یہ لوگ پاگل ہو چکے ہیں. اور ان لوگوں کو کچھ سمجھ نہیں آتا کہ ہم لوگ کیا دکھا رہے ہیں اور کیا کر رہے ہیں, اپنی ہی فیملی کا تماشا بنا رہے ہیں. آپ کا کیا خیال ہے؟ کامنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیجیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین ٹیک کیئر, ٹاٹا بائے بائے, اللہ حافظ.